अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन किराम, उम्मीद है कि मिजाज बखैर होंगे। आज आपको एक नए प्रोग्राम में खुश आमदीद कहूँगा और आज मेरा मौजू है अमरीकी सदर और यूक्रेनी सदर के दरमियान होने वाली मुलाकात और उससे पैदा होने वाला तनाज़ा। इसके दो पहलू हैं और मैं समझता हूँ कि ये दोनों पहलू अमरीका के खिलाफ जा रहे हैं। इस पर बात करूंगा, लेकिन बात करने से पहले आपसे एक दफ़ा फिर दरख्वास्त करूंगा कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करें, बिल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारा नया आने वाला नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अमरीकी सदर और यूक्रेनी सदर के दरमियान होने वाली जो मुलाकात में तकरार हुई है, बहुत सारे तजिया निगार और बहुत सारे लोग उसको इस अंदाज से सोच रहे हैं कि इससे शायद यूक्रेनी सदर की बेइज्जती हुई है। लेकिन मैं इसके इस पहलू को गौर से देख रहा हूँ, सोच रहा हूँ, समझ रहा हूँ और मैंने ये महसूस किया है कि यूक्रेनी सदर ने जिस जुर्रत का मुजाहरा किया है, अपने मुल्क और कौम की नुमाइंदगी का जो उन्होंने इजहार किया है, मैं समझता हूँ इसकी मिसालें बहुत कम मिलती हैं और ये यूक्रेन के लिए भी और यूक्रेनी सदर के लिए भी खुश आइंद है। अगर थोड़ी देर के लिए उसकी वहाँ इज्जत अफजाई की जाती और थोड़ी देर के लिए वहाँ उसके एजाज में दिए जाने वाले इशाइया में वो शिरकत कर लेता, लेकिन मुल्क और कौम के मफाद के खिलाफ अमरीकी सदर और नायब सदर की बात को मान लेता, तो यकीनन ये उसकी ज़ात के मफाद में था और आज पूरी दुनिया का मीडिया उसकी तारीफ़ें कर रहा होता, लेकिन ये उसके मुल्क और कौम के मफाद में नहीं था। तो उसने न सिर्फ ये कि सदर ट्रंप बल्कि उसके नायब सदर की मौजूदगी में दोनों के सवालों का जवाब देता रहा और बाकायदा मुकाबला करता रहा और किसी बात पर भी आमादा नहीं हुआ अपने मुल्क और कौम के खिलाफ। तो यकीनन अगर किसी का यह ख्याल है कि ज़ेलेंस्की की बेइज्जती हुई है, तो मैं समझता हूँ ये ज़ेलेंस्की के लिए इज्जत की बात है कि उसने अपने मुल्क के लिए और अपने कौम के लिए डट कर बात की है। यह उसकी बहुत बड़ी कामयाबी है। जिन लोगों का यह ख्याल है कि उनकी बेइज्जती हुई है, मैं समझता हूँ कि तारीख ज़ेलेंस्की को याद रखेगी कि उसने अपने मुल्क के मफाद के लिए, अपने कौम के मफाद के लिए जो बात लेकर आया था और अपनी कौम के से मशवरे से और अपने कुर्ब जवार के ममालिक के मशवरे से जो बात लेकर आया था, उस बात पर डटा रहा, बाकायदा अपनी बात को मनवाने की कोशिश की है। ये और बात है कि अगर मुखालिफ जो उसके मद्दे मुकाबिल थे, ताकतवर भी थे और उनका अपना मुल्क भी था और वो एक के बजाय दो तीन बातें कर रहे थे और ये तने तनहा था, लेकिन तनहा भी डट जाना ये मैं समझता हूँ उसकी बहुत बड़ी कामयाबी है और हमें इसको इसी नज़र से देखना चाहिए, बजाय इसके कि हम ये समझे कि उसकी बेइज्जती हुई है या उसके मुल्क को नुकसान होगा। मुल्क को अगर नुकसान हो या फ़ायदा हो, लेकिन ज़ाहिर है उसने जिस चीज़ को अच्छा समझा और वो जो बात तय कर आया उसी पर उसने डट कर बात की है। वरना आपको तो पता है कि हमारे क्या पूरी दुनिया के लोग वहाँ जाते हैं और अमेरिका के मामूली सी इज्जत के लिए और चंद डॉलरों के लिए उसके हर हुक्म पर यस कहकर वहां से जो है अपना पूरा इलाका हार कर दूसरे मुल्क के हवाले करके आ जाते हैं और फिर एयरपोर्ट पर कहते हैं कि जी मैंने वर्ल्ड कप जीत लिया है, मैंने बहुत बड़ी अचीवमेंट हासिल कर ली है। हकीकत यही होता है कि वहां जाकर बात मान कर आ जाते हैं, मुल्क और कौम के मफाद को देखने के बजाय अपनी ज़ात को देखते हैं और सामने बैठे हुए सदर की जो है उसकी जो हैबत है उसका असर लेकर हर बात पर यस सर कर देते हैं और फोटो सेशन के लिए एक दो दफ़ा उंगली उठा देते हैं। तो फिर पूरी दुनिया में यह प्रोपेगेंडा किया जाता है कि हमारे लीडर ने जी उंगली उठाकर जो है बात की है, हमारे लीडर ने जी पर्ची पर लिखी हुई बात नहीं की। असल में पर्ची पर लिखकर तो बात वो करता है कि जो बात तय होती है, जो यहाँ से बात लेकर जाता है कि मेरी चूंकि वहाँ सफारती एक बहुत बड़े फार्म पर जाकर मैंने बात करनी है, तो मैंने क्या बात करनी है तो उसमें कोई कमी बेशी ना हो जाए। लोग इसलिए बहुत सारे लोगों को आपने मोदी और ट्रंप की मुलाकात में देखा होगा कि नरेंद्र मोदी ने भी लेकर गए थे,
جو لوگ کمٹمنٹ ہوتے ہیں، جو اپنی بات کو آگے پیچھے نہیں کرتے، وہ لکھ کر ہی لے کر جاتے ہیں، اور جس نے صرف یس سر کرنا ہوتا ہے، جس نے آقا سے صرف ملاقات کرنی ہوتی ہے اور اس سے شاباش لینی ہوتی ہے، تو وہ جو ظاہر ہے وہ لکھ کر نہیں لے کے جاتا، اس نے صرف یس سر اور یس سر کرنا ہوتا ہے۔ انگلی اٹھا کر بات کرنا، دھڑلے سے بات کرنا اور قوم کی نمائندگی کرنا، یہ اگر کسی نے سیکھنی ہے تو میں سمجھتا ہوں یہ تازہ مثال صدر زیلنسکی کی ہے، جس نے بات کرنا اور اپنے ملک اور قوم کے مفاد کے لیے جرأت کے ساتھ بات کی ہے۔ تو اگر کسی نے سیکھنا ہے تو اسی سے سیکھے۔ تو میں اس پر زیلنسکی کی بے عزتی نہیں سمجھتا، میں سمجھتا ہوں کہ صدر اور نائب صدر امریکہ دونوں کو سامنے بٹھا کر جو انگلی دکھائی ہے وہ زیلنسکی نے دکھائی ہے، میں اس پر اس کو شاباش دیتا ہوں۔ اور دوسری بات اس ملاقات سے جو واضح ہوئی ہے وہ یہ ہوئی ہے کہ امریکہ اقتصادی طور پر تو دیوالیہ ہوا ہے یا نہیں ہوا، کہتے ہیں کہ اس پر بہت قرضہ ہے اور وہ اقتصادی طور پر بھی دیوالیہ ہو چکا ہے، لیکن جو بات اس ملاقات میں واضح ہوئی ہے وہ یہ کہ امریکہ اخلاقی دیوالیہ پن کا شکار ہے۔ امریکہ اخلاقی طور پر انتہائی گھٹیا اور کمزور ہو چکا ہے۔ اور بھائی کوئی کسی مہمان کو یہ کہتا ہے کہ آپ نے کپڑے کون سے پہنے ہوئے ہیں، جو آدمی اپنے ملک کے ایک جنگ سے اٹھ کر ملاقات کے لیے آیا ہے تو ظاہر ہے وہ اس نے اپنے ملک کو دیکھنا ہے، اپنی قوم کو دیکھنا ہے کہ اس کا ملک اور اس کی قوم حالت جنگ میں ہے، اور وہ ہمارے ٹاؤٹوں کی طرح جا کر جو ہے بوٹ اور واسکارٹ اور پتہ نہیں کیا کچھ پہن کر چلا جائے، اور ملک میں یہ حال ہے کہ لوگوں کے پاس کھانے کے لیے ایک لقمہ نہیں ہے۔ تو میں تو زیلنسکی کو شاباش اس پر بھی دوں گا اور امریکہ کی مذمت بھی کروں گا کہ اس نے اخلاقی طور پر اپنے دیوالیہ پن کا اظہار کیا ہے، مظاہرہ کیا ہے اور سر عام کیا ہے۔ پھر دوسری بات کہ جب آپ نے ایک بات کرنی ہے، اس کو مذاکرات کے لیے بلایا ہے تو آپ مذاکرات کریں، اس سے بات کریں، اس کی بات سنیں، اس کے بعد فیصلہ کریں آپ نے جو فیصلہ کرنا ہے۔ آپ دوست کے ساتھ، دھاندلی کے ساتھ کسی سے اپنی بات کیسے منوا سکتے ہیں؟ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں بھی امریکہ کو بہت شرمندگی کا مظاہرہ کرنا پڑے گا، اور آنے والی تاریخ یاد رکھے گی کہ امریکی ایک صدر جس کا انداز بالکل بدماشوں والا تھا، اور جو لوگوں کے ساتھ جس کا رویہ جو ہے ایک ایسے انسان کی طرح جس میں بالکل عقل اور شعور نہیں ہے، اس طرح کا مظاہرہ کرتا تھا، اور پھر لوگ اس کو سر عام جواب دیتے تھے۔ زیلنسکی نے اس کو جواب دے کر یہ ثابت کیا ہے کہ میں دوست ماننے والا نہیں ہوں اور میں دھاندلی ماننے والا نہیں ہوں، تمہارے ڈالروں کی وجہ سے میں تمہاری ہر بات نہیں مانوں گا، جو ماننے کی ہوگی وہ مانوں گا اور جو منوانے کی ہوگی وہ منواؤں گا۔ تو یہاں دوسری جو پوزیشن ہے، یعنی جو دوسری اس ملاقات میں جو دوسرا نقصان ہوا ہے امریکہ کا، وہ یہ ہوا ہے کہ اب پوری دنیا میں یہ لوگوں کو پتہ چل گیا ہے کہ یہ بد اخلاق لوگ ہیں، ان کا کردار اور ان کا اخلاق دونوں جو ہے ٹھیک نہیں ہے۔ تو اب اس طرح میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح لوگوں کو، یعنی امریکہ کے جو دوست ہیں وہ آہستہ آہستہ ختم ہو جائیں گے، کیونکہ دنیا میں بدماشی کو کوئی قبول نہیں کرتا۔ شرافت ہر کسی کو پسند ہے، عاجزی اور نرمی ہر کسی کو پسند ہے، بدماشی کسی کو پسند نہیں۔ اگر اس کے ڈر اور خوف کی وجہ سے عارضی طور پر لوگ خاموش رہ سکتے ہیں، رہیں گے، لیکن دل کے اندر لوگوں کے دلوں میں نفرت آ جاتی ہے بدماشوں کے لیے اور زور آور لوگوں کے لیے اور طاقتور لوگوں کے لیے اور بد اخلاق لوگوں کے لیے۔ تو میں سمجھتا ہوں اس ملاقات سے امریکہ کا جو گراف ہے وہ بہت نیچے آیا ہے، لوگوں کے دلوں میں امریکہ کی نفرت میں اضافہ ہوا ہے۔ دشمن تو پہلے ہی دشمن تھے، لیکن اب میں سمجھتا ہوں امریکہ کے جو دوست ہیں وہ بھی اب امریکہ سے اس محبت کا اظہار نہیں کریں گے جس محبت کا وہ پہلے اظہار کرتے تھے۔ ناظرین کرام، ہماری اس بات پر آپ کتنے سہمت ہیں، ہماری یہ بات آپ کو کس قدر پسند ہے، اس پر اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ اگر آپ کو ہمارا یہ پروگرام پسند آیا تو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔